अब हम बात करने जा रहे हैं गुल प्लाजा में लगने वाली आग और उसके बाद होने वाली तमाम तर रिकवरी और डेवलपमेंट के ऊपर। एमएनआर रोड पर गुल प्लाजा में आतिशबाजी हुई और कल एक अहम डेवलपमेंट ये हुई। सर्च के साथ में रोज़ के पता ये चल सका कि ये जो आग थी ये शॉर्ट सर्किट के बायस नहीं लगी, बल्कि कुछ बच्चे जो थे वो खेल रहे थे और मीनवाइल वो खेल रहे थे तो ये आग भड़की। बट ये वन ऑफ द इंकशाफ है। इसके बाद अब इस पर क्या वेरिफिकेशन होती है और बाद में क्या डेवलपमेंट होती है ये अभी जानना बाकी है। बट मीनवाइल हमें ये भी पता है कि रिकवरी का काम बाकी है। कल भी कुछ बॉडीज़ को वहाँ से निकाला गया है, कुछ बाकियात को निकाला गया है जिनको फोरेंसिक के लिए भेज दिया गया है ताकि मज़ीद डिटेल्स ली जा सके कि वो किन की बॉडीज़ हैं। 67 अफराद अब तक लुक़मा अजल बन चुके हैं और मिसिंग की तादाद भी जो है वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा है। काशान के पास चलते हैं, हमारे नुमाइंदे मोहम्मद काशान स्पॉट पे मौजूद हैं। काशान बताइए इस वक्त, और सादिया ने सही कहा, सर्च ऑपरेशन रेस्क्यू तो अब बचा नहीं है इसमें कुछ, तो क्या इस वक्त डिटेल्स है? कुछ कल ऐसी भी चीज़ें आई कि लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं वहाँ पे जितने भी सर्च पार्टी है कि ये ख़त्म करके जा रहे थे, हमने इनको प्रेशराइज़ किया तो फिर हम ये अंदर गए तो उन्हें वो 30 जो बाकियात है लोगों की वो मिली। क्या सच्चाई है इसमें? हाँ जी, बिल्कुल देखें, जो यहाँ पर उनके प्यारे मौजूद थे, लुहैकीन मौजूद थे, उनकी जानिब से ये इल्ज़ाम आयद किया गया था कि जो यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा था, सर्च ऑपरेशन किया जा रहा था, ये छोड़ के जा रहे थे। उनकी जानिब से एमएनआर रोड कल बंद किया गया, वहाँ पर एहतिजाज किया गया, जिसके बाद उनके ऊपर प्रेशर आया, हुकाम ने इसके वाक़ये का नोटिस लिया, उसके बाद सर्च उसका दायरा जो है वसी किया गया था। लेकिन हम देख रहे हैं इस वाक़ये में 76 अफराद जहाँ-बाक हो गए हैं, जिनमें से 15 की शिनाख्त हो चुकी है, जबकि लापता अफराद की अगर हम बात करें तो 77 अफराद ताल अभी भी मिसिंग है, जिनको सर्च करने का अमल शुरू किया जा रहा है। लेकिन दूसरी जानिब डिप्टी कमिश्नर साउथ ने आज सुबह यहाँ का विजिट करा और उन्होंने बताया है कि आज ये सर्च ऑपरेशन जो है वो आज मुकम्मल कर लिया जाएगा, उनकी जानिब से ये दावा किया गया है। लेकिन पूरी बिल्डिंग का सालिम हिस्सा जो है उसको पूरा सर्च कर लिया गया है, मेज़ 9 सर्च किया गया है। गार्डन वाली साइड पे जो मलबा जो मस्जिद है, जो इसकी मस्जिद थी, उसका मलबा जो उसको हटाने का काम आज इन्होंने शुरू कर दिया है। बताया जा रहा है कि आज इस काम को जो है फाइनल स्टेज पर ये काम पहुँच गया और फाइनल इस काम को कर लिया जाएगा। लेकिन हम यहाँ पर पहुँचे, हम जब देख रहे हैं तमाम चीज़ों को, कैमरामैन भी आपको ये मनाज़िर दिखा देंगे। सामने मलबा बड़ी तादाद में मौजूद है, 5 एक्सीवेटर की मदद से काम शुरू कर दिया गया है, गैस वेल्डिंग की मदद से जो है वो कट किया जा रहा है और साथ ही साथ रेस्क्यू की भी जो नफरी है उसको भी तलब किया गया है। कैमरामैन आपको मनाज़िर दिखाएंगे कि रेस्क्यू बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुँच चुके हैं और मॉर्चरी वेंट्स भी यहाँ पर तलब कर ली गई हैं। लेकिन कल शाम गए जो है वो सर्चिंग ऑपरेशन के दौरान कुछ बाकियात भी मिले जिनको जी। कार्रवाई के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया था। लेकिन हम यहाँ देख रहे हैं जिनके प्यारे इस मलबे तले जो है वो मौजूद थे, उनके लुहैकीन यहाँ पर आ रहे हैं। ठीक वो है हसरत भरी काशान, निगाहों से इस ठीक है। इमारत को इस बिल्कुल ठीक है इमारत को काशान, आप अगेन आप ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे मोबिलिटी इस वक्त बहुत सारी है, तो अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और आप हमें अपडेट कर रहे थे स्पॉट से कि वहाँ पे क्या इस वक्त सिचुएशन है और क्या सूरत हाल है। मीनवाइल ये मनाजिर हैं कि जहाँ पे अब जो मलबा रह गया है उसको फिर उठाया जा रहा है। और अब इस सारे मामले में सादिया सिचुएशन ये है कि कल से हम देख रहे हैं कि अब एक सियासी कशाकशी शुरू हो चुकी है। 18वीं तरमीम ठीक है, 18वीं तरमीम ठीक नहीं है, इसने आग लगाई, उसने आग लगाई, पहला मंजिल जो है फलां के गनमैन ने लगा दिया, दूसरी मंजिल जो है फलां ने कर दी। तो हमारा सवाल ये है, और हमारे साथ मौजूद है रहनुमा पीपल्स पार्टी कादिर खान मंदोखेल साहब। कादिर साहब, शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सवाल ये है कि अभी आग ठंडी नहीं हुई थी कि सियासी आग भड़कना शुरू हो गई है। क्या ऐसा नहीं कर लेना चाहिए था कि पहले यहाँ से सारी फाइंडिंग्स हो जाती, जितनी बाकियात थी लोगों की मिल जाती, उसके बाद फिर ये सियासी कशाकशी हो जाती? जी, बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। आप ये समझ लो कि न सिर्फ कराची बल्कि पूरा पाकिस्तान गम में डूबा हुआ है इस सानिया की वजह से। और आपने देखा कि मुल्क का मुल्क का वज़ीर दिफा उसकी ज़िम्मेदारी है। वैसे तो मैं उनको किसी घर का चौकीदार ना बना लूँ, मुल्क का वज़ीर दिफा बना हुआ है। क्योंकि इसी असेंबली के फ्लोर पे जो उन्होंने अदारों के बारे में कहा है, आज क़यामत की निशानी है, वही शख्स वज़ीर दिफा है। उनको क्या ज़रूरत पड़ दी है, वफ़ाकी हुकूमत का हिस्सा है, वहाँ वफ़ाकी काबीना का हिस्सा है, सीनियर वज़ीर है, भले हाइब्रिड निज़ाम के तहत 35 साल से चला आ रहा है, लेकिन उनको बजाय ये कि इस ज़ख्मों पे नमक डालने की बजाय वो मरहम रखने के कराची पहुँच जाता। और फिर ये सारी जो ताउन है, ज़ाहिर बात है ये सिंध किसी अफ़गानिस्तान का हिस्सा तो नहीं है, ये तो पाकिस्तान का हिस्सा है। तो ये पाकिस्तानी हुकूमत को, वफ़ाकी हुकूमत उनको सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए, सिंध हुकूमत को ऑफ़र करने के लिए
یہ باتیں کرنا، تو وہ 18ویں ترمیم کے پیچھے پڑ گیا، اور جس طرح جا کے مطلب اس کا مطلب یہ ہے، پھر یہاں مخبر خاص نے کراچی میں پریس کانفرنس کر لی ہے اور وہ اس نے اسی چیز کی کنٹینیوشن کی. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں یہ پری پلان ہے، اور ان کو کوئی غم نہیں ہے عوام کا، ان کو کوئی نہیں ہے. دیکھیے پہلے دن سے پیپلز پارٹی مجھ سمیت ہمارے سارے رہنما اسی بات کو ہم کہتے ہیں کہ بھلے قصور جو ہے نا وہ ٹاؤن پی ٹی آئی کا ٹاؤن ہے، اس کو بھلے قصور پچھلے جو ایم کیو ایم کے دور میں نقشے پاس ہوئے، لیکن ہم ذمہ داری قبول کرتے ہیں. ہم صوبائی حکومت میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس چیز کو شفاف طریقے سے انکوائری ہو. آپ دیکھ رہے ہیں فیصل کے عام طور پہ حکومتوں میں حکومت کی انکوائری پہ کوئی یقین نہیں کرتے ہیں، وہ یہ کہتا ہے جوڈیشل انکوائری کرائی جائے، مگر جی پیپلز حکومت ہے جو خود آفر کری کہ آئیے اس پہ جوڈیشل انکوائری کرائی جائے، جو بھی ملزم جو ہے نا اس کو مرتکب ہوا ہے جرم کا، اس کو کٹہرے میں کھڑا کر دے، تاکہ ونس فار آل جو ہے نا پورے پاکستان میں ایک ایگزامپل سیٹ ہو، تاکہ آئندہ اس طرح اگر کوتاہی، غفلت یا جان بوجھ کی یا کوئی بھی وجہ ہے وہ نہ ہو. اور معصوم جانوں کی آپ دیکھ رہے ہیں شاپنگ سینٹر ہے، ساتھ ساتھ میں یونین کو بھی جو ہے نا وہ ذمہ دار ٹھہراتا ہوں. انکوائری کے بعد پتہ چلے گا ایسا کون سا آگ تھی جو نا وہ 25-30 لوگ ایک دکان میں جو نا وہ سمیٹ کے رہ گئے، چھت کے دروازے بند، 26 گیٹوں میں بتا رہے ہیں کوئی 2 گیٹ کھلے تھے باقی بند، بجلی خود انہیں بند کی ہے. میرے خیال میں انکوائری ہونا چاہیے، دودھ کا دودھ پانی کا ایبسولوٹلی پانی ہو جائے. ایبسولوٹلی. لیکن ایکچولی قادر صاحب افسوسناک بات یہ ہے کہ وزیر دفاع صاحب نے جو بات کی وہ ایک طرف غلط ہو سکتی ہے، لیکن اس کے جواب میں جب ہم نے دیکھا کہ آپ کے اپنے رہنما پیپلز پارٹی کے رہنما نے بھی اگلی پارٹی پر انہوں نے ایم کیو ایم کے اوپر الزام دھر دیا. ٹیکنیکلی آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ جب ایک شخص سے اس طرح کی آواز آئی تھی تو اگلے کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ بھائی ابھی انویسٹیگیشن آن گوئنگ ہے، یہ ایک ایسی سچویشن ہے جس میں ہم پھنسے ہوئے ہیں اور وہ علاقہ نہیں، پورا کراچی نہیں، پورا پاکستان سوگ میں ہے، تو بجائے اس کے کہ ہم الزام تراشیوں کی جانب جائیں، ہم چاہیے کہ اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو سکے اور ہم اپنے غلطیوں سے کوئی سبق حاصل کر سکیں اور ہم کراچی کی بیٹرمنٹ کے اوپر کام کرنا چاہتے ہیں. ایسا نہیں ہوا، ایسا نہیں ہوا. ایک طرف سے اٹیک ہوا، دوسری جانب سے کاؤنٹر اٹیک ہوا. سعدیہ مجھے ایک بات بتا دے، خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک، میں آپ سے اس وقت باتیں کروں اور آپ کو گالی گلوچ، آپ پہ الزامات کا بوچھاڑ کروں تو کیا جواب میں آپ کیا جواب دیں گے؟ آپ مجبوراً جواب میں کچھ تو کہیں گے مجھے. آپ مجھے بتا دو کہ کیا پیپلز پارٹی نے یہ سب کچھ شروع کیا ہے؟ یعنی ایک شخص وزیر دفاع، ایک شخص جو کراچی میں میئر رہ چکا ہے، جو خود اس کے ہاتھ خون سے رنگے ہوئے بلدیہ فیکٹری کے، اور یہ جرم مان چکا ہے کہ ہمارے لوگ ہیں، ہمیں اس کو بچانا ہے. اور وہ اسی طرح پیپلز پارٹی کے اوپر ایک حادثہ ہوتا ہے، ایک آگ ہوتا ہے. میں نہیں کہتا ہوں کہ یونین والے ملوث ہیں، میں نہیں کہتا ہوں کوئی اور ملوث ہے، لیکن ایک حادثہ ہے. اس حادثے کو انہوں نے کس طرح مذاق بنا کے اور اپنے سیاسی کھیل کھیلا ہے. تو آپ مجھے بتا دو جواب میں ہم کیا دیں گے؟ ان کو جواب ہی نہ دے، جواب نہیں دیں گے تو پھر کہتے ہیں یہی تو جرم ہے، یہی تو مجرم ہے، جواب یہی تو قادر صاحب لکھی ہے، 10 باتیں جواب، اور ہاں کریں گے. جواب اگر کسی کے گن مین اور کسی کے عبدالستار افغانی اور نعمت اللہ خان اور مخبر خاص اور اس کے بجائے جواب اگر اس طرح دیتے کہ یہ 18ویں ترمیم پہ اگر بات ہو رہی ہے، نہیں ہم نے یہ دیا شہر کو، ہم نے یہ دیا فیڈرل کے پول سے، اگر پروونس کو آیا تو ہم نے یہ لگایا یہ لگایا یہ لگایا. معذرت کے ساتھ چلیے شکر ہے، اللہ کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ فائنلی ہم ماننے تو لگے کہ کراچی کی آبادی 3 کروڑ ہے، ورنہ تو ایم سوری ایک یہ بھی تو تھا نا کہ نہیں جی 1.5 سے 2 کروڑ اس سے زیادہ تو ہے نہیں. تو ابھی اچھا چلیے 2 کروڑ کی آبادی میں بھی کتنے فائر بریگیڈ، کتنے پرسنل ہونے چاہیے؟ 200 سے زیادہ ہیں، کتنے 28. تو آپ چھوڑیں پھر وزیر دفاع کو، باقی سب کو چھوڑیں. یہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اتنے سالوں میں ہم ان ریسکیو والوں کی تعداد کیوں نہیں بڑھا سکے؟ اتنا سارا پیسہ جو آیا وہ کہاں لگا؟ گاڑیاں کیوں نہیں رہی ہمارے پاس؟ نیوی کی یا کوسٹ گارڈ کی گاڑی میں فوم کیوں ہے اور میری کے ایم سی کی گاڑی میں فوم کیوں نہیں ہے؟ جی فیصل، بالکل آپ درست کر رہے ہیں، میں آپ کے ساتھ 100% متفق ہوں کہ لگ بھگ 4 کروڑ آبادی والے شہر میں فائر بریگیڈ کی جو تعداد ہے نہ تو عالمی معیار کے مطابق ہے نہ وہ تعداد ہے. بالکل میں آپ کے ساتھ 100% یقین کرتا ہوں، کرنا چاہیے، سندھ حکومت کو کرنا چاہیے. میں ذمہ داری لیتا ہوں، میں پہلے دن سے کہتا آ رہا ہوں کہ جو ہماری ذمہ داری ہے یا ہماری طرف سے، ہمارے افسران کی طرف سے جو کوتاہی ہوئی ہے، میں اس کو بالکل جو ہے وہ تسلیم کرتا ہوں. ٹھیک. اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ بالکل آپ نے درست کیا. اب آپ نے جو سوال اٹھایا، ایسی سوال آپ پولیسین والے اٹھا دیتے، ایسے سوال کہہ دیتے کہ بابا آپ کی یہ غفلت ہے، آپ نے تعداد نہیں بڑھائی، گاڑیاں نہیں بڑھائی وغیرہ وغیرہ.
मतलब ये क्या बात हो गई है? कहाँ बल्दिया, कहाँ गुल प्लाजा का सानिया, कहाँ 18वीं तरमीम? कोई सरपेर होता है, कोई चीज होता है? बिल्कुल आप दुरुस्त कर रहे हैं। जी मैं ये कहता लेकिन हूँ बहुत कादिर सारी साहब चीजों लेकिन का कादिर साहब हमें प्रेसिडेंट सादिया, एक प्रेसिडेंट जुमला जी जी सा, जी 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 एक फरमाइए। जुमला सादिया, मैं बिल्कुल पहले दिन, मेरा आप मीडिया टॉक उठा के देख लें, मैंने पहले दिन कहा कि हमें ये बाबू को इन ब्यूरोक्रेसी के बने बने रिपोर्टों के ऊपर यकीन नहीं करना चाहिए। उनको खुद भी जो है ना वो प्रैक्टिकली या थोरोली देखना चाहिए कि ये जी रिपोर्टें सही कादिर भी साहब दे रहे मेरा हैं, गलत दे छोटा रहे सा हैं। सवाल है, प्रेसिडेंट सेट करना है जहां ये मसला हुआ है वहां, अगर आपने हुकूमत संभाली और हुकूमत संभालते ही आप बता दें कि ये डिस्क्रिपेंसीज हैं, हम इस पे काम करेंगे, बजाय कि उस वक्त आप ये मुद्दा उठाए जब कोई सानेहा हो जाए, तो अप्रोच भी तो गलत है। जी, मैं इत्तेफाक करता हूँ, करना चाहिए, पहले दिन करना चाहिए। लेकिन थोड़ा सा एक मिसाल और भी देना चाह रहा हूँ आपके सामने। आपको पता है कि चंद महीने पहले जो लियारी में एक खस्ताहाल बिल्डिंग गिर गई है, जी जी और उसके बाद जब अपोजिशन ने सारे शोर शराबा किए, चाहे एनकेएम जमात इस्लामी हो, तो पीपल्स पार्टी से हुकूमत ने बाकायदा कोई लगभग 500 बिल्डिंग की निशानदेही कर दी जी और इन पे निशान लगाया कि जी इनको हम तोड़ेंगे, ये गिरेंगे और इंसानी जो है ना वो जानी जा सकती है। जी यही अपोजिशन थी, नहीं जी पहले आप मकान बना के दो फिर उसको शिफ्ट करो। अब ये भी तो सूरत हाल है। बिल्कुल मैं आपकी बात से इत्तेफाक चले करता हूँ, करना ठीक चाहिए। है कादिर साहब, वक्त की कमी, लेकिन आपका मौक़िफ़ भी सामने है। मकसद बात करने है कि मज़ीद जाने इस तरह ज़ाया ना हो गफलत के बायस। मीनवाइल बस एक डेवलपमेंट ये है कि जो म्यूनसिपल कमिश्नर थे उनको ओहदे से हटा दिया गया था। उनका नाम पहले जो गटर वाला मामला था उसमें भी बताया था। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।